हमें ज़मीन पे जन्नत दिखाई ज़ैनब ने, कम अज़ कम इतनी देर में पहली बार एक काफिया ज़हानत का आया है उसके इस्तकबाल में सलवात पढ़ दीजिए आप हज़रात। आइए, वक्त बिल्कुल नहीं है, घड़ी घड़ी आपकी नज़रें घड़ी पे जा रही हैं, आपका चेहरा घड़ी हो जा रहा है। मैं बिल्कुल वक्त ना लेते हुए, आपकी समखराशी ना करते हुए, मैं बड़े ही अदब व एहतराम से इस तहत से निकल तरन्नुम से निकल के एक तहत आपके हवाले करूं, हालांकि वो मेरे भाई जनाब मोहतरम सहर अर्शी साहब। अच्छा, ये भी देखिए, बड़ी अजूब व गरीब बात है, अगर सूरज निज़ाम कुदरत में निकलता है और कुदरत की नज़्म व ज़ब्त ने जब सूरज निकलता है तो दिन में निकलता है, लेकिन जब हुसैन की महफिल में आ जाता है तो रात में निकल आता है, और कभी कभी इसी रात के आंगन में सहर हो जाती है। आइए, मैं बड़ी ही अदब व एहतराम से गुजारिश गुजार हूँ, हर इल्तिमास लेके बढ़ रहा हूँ जनाब मोहतरम सहर रशी साहब की खिदमत में, एक मरतबा आहिस्ते सलवात पढ़ दिया गुजरा। आपकी अमानत आपके हवाले, मतलब समाज फरमाए कि हसन की शाम में जुरअत दिखाई ज़ैनब ने, हसन की शाम में जुरात दिखाई ज़ैनब ने, सितम को उसकी ही सूरत दिखाई ज़ैनब ने। हसन की शाम में जुरात दिखाई ज़ैनब ने, सितम को उसकी ही सूरत दिखाई ज़ैनब ने, तो बजोरे तेज हुकूमत जो करते थे उनको दिलों पे करके हुकूमत दिखाई ज़ैनब ने, हुकूमत दिखाई ज़ैनब ने, तो ख्याल आता है आकर इमाम बाड़ों में। ये काफिया मैंने भी नज़्म किया, देखें कि ख्याल आता है आकर इमाम बाड़ों में, हमें जमीन पे जन्नत दिखाई ज़ैनब ने, ख्याल आता है आकर इमाम बाड़ों में, हमें जमीन पे जन्नत दिखाई ज़ैनब ने। ये शेर देखें कि सहारा बन के इमामत का दस्ते गुरबत में, सहारा बन के इमामत का दस्ते गुरबत में, हसन के सब्र की ताकत दिखाई ज़ैनब ने, हसन के सब्र की ताकत दिखाई ज़ैनब ने, सहारा बन के इमामत का दस्ते गुरबत में, हसन के सब्र की ताकत दिखाई ज़ैनब ने। ये शेर बतौर खास नज़्म कर रहा हूँ, समाज फरमाए उलमाए आलम तशरीफ फरमाए, मैं नहायत ही मोहब्बत और अकीदत से आप तमामीन हजरात की बारगाह में पेश करने की सआदत हासिल कर रहा हूँ कि किया है बेटों को कुर्बान पहले कासिम से, किया है बेटों को कुर्बान पहले कासिम से, हसन से ऐसी अकीदत दिखाई है। हसन से ऐसी अकीदत दिखाई ज़ैनब ने, हसन से ऐसी अकीदत दिखाई ज़ैनब ने, तो इमामे सुलह की खाहर का हौसला देखो। सरकार तारीख के पसे मंजर में शेर पेश कर रहा हूँ कि इमामे सुलह की खाहर का हौसला देखो, कयामे अमन में सबके दिखाई ज़ैनब। इमामे सुलह की खाहर का हौसला देखो, कयामे अमन में सबकत दिखाई ज़ैनब ने, इमामे सुलह की खाहर का हौसला देखो, इमामे सुलह की खाहर का हौसला देखो, कयामे अमन में सबकत दिखाई ज़ैनब ने। और ये शेर समा फरमाए कि है सारे जंगो जदल में भी मुतमईन रहकर, हे सारे जंगो जदल में भी मुतमईन रहकर, हसन की सुलह की उसात दिखाई ज़ैनब ने, हसन की सुलह की उसात दिखाई ज़ैनब ने, तो दयारे शाम में खुतबा सहर कयामत था, अली की शान खिताबत दिखाई ज़ैनब ने। एक नारे सलवात बनकर
सरकार एक मतलब से हाजिर करना नौजवानों के नजरानों से कि खून में अपने वफा है ये बताएंगे जरूर, खून में अपने वफा है ये बताएंगे जरूर, परचमे हजरत अब्बास उठाएंगे जरूर। शेर समाज फरमाने एक मतलब से हाजिर कर रहा हूं डॉक्टर साहब और चंदन साहब, शेर समाज फरमाएंगे खून में अपने वफा है ये बताएंगे जरूर, परचमे हजरत अब्बास उठाएंगे जरूर। अभी मोहतरम नजर साहब कह रहे थे कि पाबंदी लगाई गई करबला की ज़ियारत पर कि तुम आओगे तो हम तुमको मौत से डराएंगे, शेर समाज फरमाए कि खून में अपने वफा है ये बताएंगे जरूर, परचमे हजरत अब्बास उठाएंगे जरूर, तो अपनी फूटी हुई तकदीर बनाएंगे जरूर, अपनी फूटी हुई तकदीर बनाएंगे जरूर, जाने वाले तेरे अब्बास पे जाएंगे जरूर, जाने वाले तेरे अब्बास पे जाएंगे जरूर। अबू ज़र भाई शेर देख ले कि जाने वाले तेरे अब्बास पे जाएंगे जरूर, ये शेर बतौर खास नज़ कर रहा हूं। अभी ये इश्तिहार दावत महफिल आले मोहम्मद की और ऐलान हो रहा था, इसी पसे मंजर में शेर समाज फरमाने सरकार शायद कोई नई बात हो कि अपनी फूटी हुई तकदीर बनाएंगे जरूर, जाने वाले दरे अब्बास पे जाएंगे जरूर, तो महफिले आले पैगंबर में बुलावा कैसा, इसी पसे सरकार कि महफिले आले पैगंबर में बुलावा कैसा, जो नमाजी है मुसल्ले पे वो आएंगे जरूर, महफिले आले पैगंबर में बुलावा कैसा, हुसैनियत मिलकर बोलिए, मिलकर बोलिए, हुसैनियत हुसैनियत सीधियत सीधियत कि महफिले आले पैगंबर में बुलावा कैसा, जो नमाजी है मुसल्ले पे वो आएंगे जरूर, जो हजरात शहर में तशरीफ फरमा है अगर वहां से हाथ उठा देंगे तो मैं समझ जाऊंगी जाऊंगा कि आप हजरात की दुआएं मिल रही हैं और आप हजरात की ताईद हासिल हो रही है। कलबे भाई शेर समाज फरमा ले कि महफिले आले पैगंबर में बुलावा कैसा, जो नमाजी है मुसल्ले पे वो आएंगे जरूर, तो बाप के हाथों पे मैदान में आए असगर, बाप के हाथों पे मैदान में आए असगर, हुरमुलाते ये तेरी औकात बताएंगे जरूर, हुरमुला ये तेरी औकात बताएंगे जरूर। रख के बुनियाद में शानों को कहा गाजी ने, करबला शहरे वफा तुझ पे बसाएंगे जरूर, करबला शहरे वफा तुझ पे बसाएंगे जरूर। एक नारे सलवात बुलंद करें आप हजरात, सरकार मतलब हाजिर कर रहा हूं समाज फरमाए कि साबिर कोई हुसैन के जैसा दिखाइए, साबिर कोई हुसैन के जैसा दिखाइए, अरे खंजर की जद पे शुक्र का सजदा दिखाइए, साबिर कोई हुसैन के जैसा दिखाइए, खंजर की जद पे शुक्र का सजदा दिखाइए। मोहम्मद भाई शेर समाज फरमाए, अल्लामा जोश मलियाबादी के एक मिसरे को अपनाने की कोशिश की है समाज फरमाए कि तीरों को जिसने सौंप दिया अपना घर का घर, तीरों को जिसने सौंप दिया अपना घर का घर, ऐसा किसी बशर का कलेजा दिखाइए, तीरों को जिसने सौंप दिया अपना घर का घर, ऐसा किसी बशर का कलेजा दिखाइए। यदि शेर समाज फरमाए कि ऐसा किसी बशर का कलेजा दिखाइए, तो बस करबला को छोड़ के इस कायनात में जन्नत के मिसल कोई भी सहरा दिखाइए, जन्नत के मिसल कोई भी सहरा दिखाइए। ये शेर समाज फरमाए तारीख के आईने में कि फारूक है गनी भी है सिद्दीक है मगर, फारूक है गनी भी है सिद्दीक है मगर, कुरान की आयतों में हवाला दिखाइए, फारूक है गनी भी है सिद्दीक है मगर, कुरान की आयतों में हवाला दिखाइए, कुरान की आयतों में हवाला दिखाइए। जिस की को
قرآن تضمین سماعت فرما لے کہ جس آئینے میں صاف ہو صورت رسول کی, جس آئینے میں صاف ہو صورت رسول کی, چہرہ کوئی حسین کے جیسا دکھائیے, چہرہ کوئی حسین کے جیسا دکھائیے. یہ شعر سماعت فرمائے, نوجوانوں کی نظر کر رہا ہوں کہ بس اس پوری کائنات میں اکبر کے ماں سوا, تمام حضرات کی نظر کر رہا ہوں کہ اس پوری کائنات میں اکبر کے ماں سوا تولا ہے کس نے سینے سے نیزہ دکھائیے, تولا ہے کس نے سینے سے نیزہ دکھائیے. آواز کو بھی اپنی نہ رکھے جو میری دا, آواز کو بھی اپنی نہ رکھے جو میری دا, بابا کے مثل بیٹی کا لہجہ دکھائیے, بابا کے مثل بیٹی کا لہجہ دکھائیے, بابا کے مثل بیٹی کا لہجہ دکھائیے. شیر دیکھیں کہ حجت خدا کی ہے جو سنبھالے ہے کائنات, حجت خدا کی ہے جو سنبھالے ہے کائنات, ہادی سے خالی کوئی زمانہ دکھائیے, ہادی سے خالی, ہادی سے خالی. علماء عالم تصیف فرما ہے ہادی سے خالی کوئی زمانہ دکھائیے, تو ہادی سے خالی کوئی زمانہ دکھائیے. آئیے میں آخر میں ایک مطلب اور دو تین شعر حاضر کر دے رہا ہوں. جناب ڈاکٹر افہام صاحب کا یہ حکم ہے, میں حاضر کر رہا ہوں, آپ دیکھ نہ رہے, سوال بلند کریں آپ حضرات. مولائیوں کا مجمع ہے, ایک مطلب دو تین شعر حاضر کر رہا ہوں. شہنواز حیدر صاحب میں خصوصی توجہ کا طالب ہوں اور آپ سے اجازت چاہتا ہوں, ایک نعرہ صلوات اور بلند کرے آپ. مولائیوں کا مجمع ہے کہ جس کا بھی دل علی کی ولایت کے ساتھ ہے, جس کا بھی دل علی کی ولایت کے ساتھ ہے. ابو ذر بھائی شعر پیش کر رہا ہوں, چچا شعر دیکھیں. علماء عالم تشریف فرما ہے کہ جس کا بھی دل علی کی ولایت کے ساتھ ہے, عزت ہے اس کے ساتھ, وہ عزت کے ساتھ ہے. جس کا بھی دل علی کی ولایت کے ساتھ ہے, عزت ہے اس کے ساتھ, وہ عزت کے ساتھ ہے. گوہر بھائی یہ تھا پازیٹو پہلو جو میں نے پیش کیا, میرے پاس نگیٹو پہلو بھی ہے, میں پیش کرنا چاہتا ہوں. سماج فرمائے جہاں جہاں حضرات ہے, جس کا بھی دل علی کی ولایت کے ساتھ ہے, عزت ہے اس کے ساتھ, وہ عزت کے ساتھ ہے. کرتاز صاحب جس کی بنا علی کی عداوت کے ساتھ ہے, جس کی بنا علی کی عداوت کے ساتھ ہے, ارے لعنت ہے اس کے ساتھ, وہ لعنت علی کی عداوت کے ساتھ ہے, لعنت ہے اس کے ساتھ, وہ لعنت کے ساتھ ہے. عزیزان محترم, آج ہماری قوم کا ہر نوجوان انٹرنیٹ سے منسلک ہے, تازہ تازہ خبریں آئی ایس داعش طالبان کے حوالے سے آ رہی ہے, سرزمین عراق سے ظلم و تشدد کی انتہا ہو رہی ہے, اور ایک نام نہاد مسلمان اٹھتا ہے جو خلافت کا دعویٰ کرتا ہے اور اس کی تائید ندوہ کے مدرسے سے سب سے پہلے ہوتی ہے. انی جائل فی الارض خلیفہ, اور میں آرام سے معذرت کے ساتھ انی جائل فی الارض خلیفہ, میں زمین پر اپنا خلیفہ بنانے والا ہوں. شہنواز حیدر صاحب اتنا پاک و پاکیزہ نام, اتنا معتبر نام, جس کو پروردگار عالم نے کلام پاک میں جگہ دی, اس کو آج کا نام نہاد مسلمان کس انداز میں رسوا کر رہا ہے خلافت کا دعویٰ کر کے. اتفاق سے نام بھی مل رہا ہے, کردار بھی مل رہا ہے. ابو بکر البغدادی, اتفاق سے نام بھی مل رہا ہے, کردار بھی مل رہا ہے. اب میں یہاں سے شعر پیش کر رہا ہوں کہ جس کا بھی دل علی کی ولایت کے ساتھ ہے, عزت ہے اس کے ساتھ, وہ عزت کے ساتھ ہے. جس کی بنا علی کی عداوت کے ساتھ ہے, لعنت ہے اس کے ساتھ, وہ لعنت کے ساتھ ہے. سرکار صدی کی سچائی پیش کر رہا ہوں, سماعت فرمائے کہ اعلان کر رہے ہیں خلافت کا اہل شر, اعلان کر رہے ہیں خلافت کا اہل شر. یہ حادثہ عجیب خلافت کے ساتھ ہے, یہ حادثہ عجیب, یہ حادثہ عجیب
ماہ رمضان میں شعر پڑھ رہا ہوں میں کہ قرآن و اہل بیت کے رشتے کے فیض سے مدحت کا ذائقہ بھی تلاوت کے ساتھ ہے، غیروں کے در پہ ڈھونڈتے پھرتے ہو مفتیوں، غیروں کے در پہ ڈھونڈتے پھرتے ہو مفتیوں، قرآن تو امام کی سیرت کے ساتھ ہے، غیروں کے در پہ ڈھونڈتے پھرتے ہو مفتیوں، قرآن تو امام کی سیرت کے ساتھ ہے۔ یہ نہایت نازک سے حساس شعر آپ حضرات کی حساس سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں۔ اس شعر کی حفاظت سرزمین سکندر پور اور قرب و جوار کے مومنین کی ذمہ داری ہے۔ شعر پیش کر رہا ہوں میں، سماعت فرمائیں کہ یہ خاندان آل پیغمبر کی ہے صفت۔ سرکار علی جناب مولانا شمس صاحب اور علی جناب مولانا سید نور حسن صاحب قبلہ، میں شعر پیش کر رہا ہوں کہ یہ خاندان آل پیغمبر کی ہے صفت، فاقوں کی بھیڑ میں بھی سخاوت کے ساتھ ہے، فاقوں کی بھیڑ میں بھی سخاوت کے ساتھ ہے۔ تو منبر ہو، آخری شعر سماعت فرمائیں کہ منبر ہو یا بلندی نو کے سنان ہو، منبر ہو یا بلندی نو کے سنان ہو، قرآن ہر جگہ پہ امامت کے ساتھ،